अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मैं अमेरिका से जावेद राठौर हाज़िर हूँ। आज एक और इशू के ऊपर बहुत बातें पाकिस्तान में हो रही हैं। अदारिये लिखे जा रहे हैं, आर्टिकल्स लिखे जा रहे हैं, एनालिसिस किए जा रहे हैं, टेलीविज़न के ऊपर बातें हो रही हैं और इंटरनेशनल मीडिया में भी तज़किरा हो रहा है। और ये तज़किरा उस वक्त शुरू हुआ जब वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी साहब ने सऊदी अरब के हवाले से कुछ रिमार्क्स दिए। तो मैं इस ज़िमन में ये गुजारिश करना चाहता हूँ कि मोहतरम वज़ीर ख़ारजा साहब, आपने तो सऊदी अरब से इसी तरह शिकवा कर दिया जैसे आप जहांगीर तरीन साहब से शिकवा किया करते थे। तो मेरा ख़्याल है कि जो मुल्कों के ताल्लुकात होते हैं और उनमें सरेआम इस तरह के शिकवे शिकायतें करने से पहले इनडोर बात की जाती है। बल्कि असल जो सवाल ये पैदा होता है कि ये हालात इस नहज पे पहुँचे क्यों। आपके वज़ीर आज़म साहब तो ख़ुद ड्राइव करके सऊदी अरब के शहज़ादे को लाए थे और वो सऊदी अरब के शहज़ादे ने पाकिस्तान का सफ़ीर बनने का ऐलान किया था। तो फिर ये सब कुछ क्यों हो गया? क्या महज इसके पीछे सिर्फ हिंदुस्तान की कारस्तानी है, आपके दुश्मनों की कारस्तानी है, या आपसे भी कुछ कोताहियाँ हुई? डेफिनेटली मैं समझता हूँ कि हम पिछले चंद सालों से 5-6 साल से हम सफारती महाज पर मसलसल पस्ती का शिकार हैं। जिस तरह हमने पाकिस्तान में अखलाकियात का जनाजा निकाल दिया, सियासत का जनाजा निकाल दिया, इसी तरह हमने सफारतकारी का जनाजा भी निकाल दिया और सफारती एतबार से भी हम डिटोरेशन का शिकार हैं, हम तनज़ली का शिकार हैं अनफॉर्चुनेटली। और हम तो समझते थे कि आपके आने के बाद शायद हालात बेहतर होंगे, लेकिन 5 अगस्त के बाद मैंने तो नहीं देखा कि आपने किसी मुल्क का टूर किया सिवाय अमेरिका के एक और चीन के एक आध टूर के। तो मैं तो समझ रहा था कि आप हर मुल्क में जाएंगे, हर वज़ीर आज़म से मिलेंगे, हर वज़ीर ख़ारजा से मिलेंगे, कश्मीरियों के सफ़ीर बन के जाएंगे, पाकिस्तानियों के सफ़ीर बन के जाएंगे। तो ना सिर्फ ऐसा कुछ आपकी तरफ से नज़र आया, बल्कि आपके वज़ारत ख़ारजा की टीम का भी यही हाल रहा। आई डोंट नो कि उनके अंदर कोई कैपेसिटी का मसला था या पॉलिसी आपकी तरफ से ऐसी थी कि कुछ भी नहीं करना सिवाय ज़बानी जमा खर्च के। तो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान इतने रिसोर्सेज होने के बावजूद, एक एटमी मुल्क होने के बावजूद, 20 करोड़ लोगों का मुल्क होने के बावजूद, जोग्राफियाई तौर पर बहुत अहम लोकेशन पर वाक़या होने के बावजूद, अगर दुनिया हमारी बात नहीं सुन रही तो डेफिनेटली उसमें हमारा भी कोई कसूर है। दुनिया के ऊपर अंगली उठाने से पहले हम अपनी तरफ देखें कि हमसे क्या गलतियां सरजद हुई हैं, हमारी क्या कम मायगियाँ हैं, क्या कोताहियाँ हैं, और उन कोताहियों के ऊपर हम कैसे काबू पा सकते हैं। जनाबे वाला, अगर आप इस चीज़ पे गौर करें तो आपको इन सारे सवालों का जवाब मिल जाएगा। और बिलाशुबा डिप्लोमेसी के अंदर सारे मुल्कों के अपने मफादात होते हैं, लेकिन उन मफादात के बावजूद अपनी रेलिवेंस पैदा करना और अपने मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करना, इसी का नाम डिप्लोमेसी है। अगर आप ये काम नहीं कर सकते या आपकी वज़ारत ख़ारजा या आपके डिप्लोमेट्स नहीं कर सकते तो माफ़ कीजिएगा, मेरे ख़्याल में आप सब लोगों को दोबारा तरबियत की ज़रूरत है, ट्रेनिंग की ज़रूरत है, या फिर आपके अंदर वो मुल्क की खिदमत का पैशन नहीं है। यानी ऐसे काम किया जाता है कि जैसे ज़बरदस्ती किसी ने काम लिया हो, जैसे बिगाड़ ली जा रही है। तो खुदा के लिए आप इस काम को बिगाड़ समझ के ना कीजिए। मेरा दिल बहुत दुखता है चूँकि मुझे पाकिस्तान से प्यार है और कश्मीर के लोगों का इन्हिसार भी पाकिस्तान के ऊपर है, और बड़े सगीर के अंदर जो मुसलमान हैं वो भी पाकिस्तान की तरफ देखते हैं। जब हिंदुस्तान में मुसलमानों का कत्लेआम होता है तो वो पाकिस्तान की तरफ देखते हैं, लेकिन अगर पाकिस्तान की ये हालत हो जाए तो लोग किसकी तरफ देखेंगे? लिहाजा पाकिस्तान के हुक्मरानों को, पाकिस्तान के सियासतदानों को ज़रूरत है कि वो कौमी मफादात के ऊपर, कौमी मामलात के ऊपर अपनी सारी मखासमतों को, मफादात को बाला ताक रखते हुए
یکجا ہو جائیں، ایک پالیسی اپنائیں اور مخالفت برائے مخالفت سے اجتناب کریں. اور اپنے وزیر خارجہ صاحب، آپ اپنے ارد گرد کچھ ٹھیک ہے، میں مانتا ہوں کہ آپ عقل مند بھی بڑے ہیں، خارجہ پالیسی کو بھی سمجھتے ہیں، دنیا کے معاملات پر آپ کی نظر ہے، لیکن میں بلیو نہیں کرتا کہ کوئی انسان بھی عقل کل ہوتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر آپ اپنے ارد گرد کچھ سینئر سفارتکاروں کا ایک آپ کلب بنا لیں، جس سے آپ کم از کم مہینے میں ایک آدھ میٹنگ ضرور کیا کریں، تو میرا خیال ہے کہ انسان ہمیشہ سیکھتا ہے اور سیکھنے کی گنجائش ہوتی ہے. اور جب کوئی کہہ لے کہ مجھے سب پتہ ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت انسان جو ہے وہ سیکھنے کے عمل سے دور ہو جاتا ہے. اور کوئی ایسا وقت نہیں ہوتا کہ جب انسان کو رہنمائی نہ چاہیے ہو. انسان کو ہر وقت رہنمائی کی ضرورت ہوتی ہے، چاہے وہ آپ کو اپنے دوستوں سے ملے، عزیز و اقارب سے ملے، لیکن جس طرح کی رہنمائی چاہیے اس طرح کے لوگوں سے صلاح مشورہ ضروری ہے. آپ اگر کشمیر پر کوئی کام کرنا چاہتے تھے یا پاکستان کی خارجہ پالیسی کے حوالے سے کام کرنا چاہتے تھے، تو باہر کی دنیا میں جو کشمیری ڈائسپورا ہے، آپ ان کو اعتماد میں لیتے، وہ آپ کی ہیلپ کرتے. وہ اپنے طور پر تو بہت کچھ کر رہے ہیں، لیکن شاید آپ سے اگر ان کی ملاقاتیں ہوتی، کوئی ڈائریکشن ہوتی، تو وہ زیادہ ایگریسیولی کرتے، آپ کی ہیلپ کرتے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت ضرورت اس امر کی ہے کہ ساری قیادتیں، چاہے وہ اپوزیشن ہو یا حکومت ہو، قومی مفادات کے اوپر اکٹھے ہو کے آگے کا روڈ میپ طے کریں. چونکہ اس وقت دنیا کے اندر بڑی جغرافیائی تبدیلیاں آنے والی ہیں، آئیں گی یا نہیں، لیکن ٹوٹ پھوٹ ہونے والی ہے. اس میں ہم کہاں کھڑے ہوں گے، ہمارا کیا مقام ہوگا، کیا ہم کسی بلاک کا حصہ ہوں گے، یا ہم اپنی آزاد حیثیت برقرار رکھیں گے، یا کیا چیز ہمارے مفاد میں ہے. ان ساری چیزوں کے اوپر میں سمجھتا ہوں ڈیلیبریشن کرنی چاہیے. ٹھیک ہے، آپ کے ادارے ہیں، آپ کو گائیڈ کر رہے ہیں، لیکن پھر وہی بات کہ اسلام میں جو اجتہاد کا تصور ہے، جو مشاورت کا تصور ہے، جو مجلس شورا کا تصور ہے، جس کو آپ پارلیمنٹ کہتے ہیں، اس کا مقصد صرف اور صرف یہی ہے کہ آپ جو کولیکٹیو وزڈم ہے، جو اجتہاد ہے، دوسرے لوگوں سے بھی صلاح مشورہ کر کے آپ آگے بڑھیں. تو میرا خیال ہے کولیکٹیو وزڈم کی ضرورت ہے، کولیکٹیو ایکشن کی ضرورت ہے، کولیکٹیو میجرز کی ضرورت ہے، کولیکٹیو اور ملٹی ڈائریکشنل اسٹریٹجی کی ضرورت ہے، جس کے اندر ملٹی ڈائمنشنز کو پیش نظر رکھا جائے اور پھر اسٹریٹجی بنایا جائے. اگر ایسا آپ کر لیں گے تو شاید آپ ملک کے مفادات کو بھی پروٹیکٹ کر سکیں. اور جو کشمیری بیچارے سفر کر رہے ہیں اور ان کا انحصار اور ان کی نظریں آپ کی طرف ہیں، شاید ان کے لیے بھی آپ کچھ کر سکیں. ان کے لیے کریں یا نہ کریں، لیکن کم از کم پاکستان کے استحکام، پاکستان کی خوشحالی اور پاکستان کی ساورنٹی کے لیے تو آپ ضرور کچھ نہ کچھ کریں، اور آپ کو کرنا چاہیے. میں اس وقت اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا. دوستو اپنا خیال رکھیے. اگر ویڈیو اچھی لگے تو شیئر کر لیجئے. خدا حافظ.